अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम जो है मोहम्मद ताज खान है। कश्मीर मिशन यूएसए का सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हूँ। मुस्लिम लीग का वर्कर और कारकुन हूँ। मैं आज यूनाइटेड नेशन के सामने 78 ईयर्स का एक इशू जो कि मकबूजा कश्मीर का इशू है, जिसको कि 1947 में जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान बर्रे सगीर के ये लोग अंग्रेज़ों के ग़ुलाम थे, उस वक़्त से लेकर आज तक कश्मीरियों के साथ एक वादा किया था। जबकि इन लोगों को आज़ादी मिली थी 13 अगस्त 14 अगस्त को पाकिस्तान आज़ाद हुआ, 15 अगस्त को इंडिया आज़ाद हुआ। लेकिन इंडिया ने उस वक़्त कश्मीरियों के साथ इंडिया और पाकिस्तान दोनों ने मिलकर और जो उनके साथ लोग थे ये कहा कि इस वक़्त कश्मीरियों को जो है ये फैसला बाद में किया जाएगा और इनको रायशुमारी के जरिए ये अपना फैसला करेंगे कि ये खुद मुख्तार रहना चाहते हैं, ये हिंदुस्तान के साथ रहना चाहते हैं, ये पाकिस्तान के साथ रहना चाहते हैं। लेकिन बड़े अफसोस के साथ कि इस यूनाइटेड नेशन के अंदर एक करारदाद मौजूद है जिसके ऊपर आज तक अमल नहीं किया गया है। उसकी असल वजह जो हिंदुस्तान जो है वो अपने वादा पूरा न कर सका और उसकी वजह से 78 ईयर से कश्मीरियों के ऊपर जुल्म हो रहा है और कश्मीरियों के साथ ज्यादती की जा रही है। हर सेशन जब यहाँ होता है यूनाइटेड नेशन का तो कश्मीरी यहाँ आकर इस यूनाइटेड नेशन को याद दिलवाते हैं कि आपके पास एक करारदाद मौजूद है, उसके ऊपर अमल करवाया जाए। मैं आज ये भी कहना चाहता हूँ उन कश्मीरियों को कि दुनिया की कोई कुव्वत मकबूजा कश्मीर के रहने वाले कश्मीरियों से उनका हक नहीं छीन सकते, उनको अपना हक मिलेगा। आपने 78 ईयर सफर किया है, लेकिन एक सफर आपने उसके बाद आपके साथ जुल्म शुरू हुआ जो 35 पे वो 70 को खत्म करके टेररिस्ट नरेंद्र मोदी आरएसएस का गुंडा और आरएसएस के गुंडे उन्होंने मकबूजा कश्मीर के लोगों के साथ नए सिरे से एक जुल्म किया। हमारी क़यादत कश्मीरी जो है उसको जेलों में बंद किया, सारे के सारे लोगों को जेलों में बंद करके उनके साथ जो जुल्म किया, यासीन मलिक के साथ जुल्म किया, शबीर शाह के साथ जुल्म किया, बाकी कितने नाम लूं। मैं ये कहता हूँ कि उन लोगों की कुर्बानियां ज़ाया नहीं जाएंगी। इंशाअल्लाह अल अज़ीज़ एक दिन कश्मीर आज़ाद होगा, हिंदुस्तान के तसल्लुत से वो यकीनन कश्मीरियों को आज़ादी मिलेगी। अब मैं यूनाइटेड नेशन से ये अपील करता हूँ, मैं अक़वाम मुत्तहिदा से, मैं इंसानी हकूक़ की तंजीमों से, मैं दुनिया वालों से, जो इंसानी दर्द रखने वाले लोग हैं, जो इंसानी हकूक़ के लिए जद्दोजहद करने वाले लोग हैं, खास करके यूएस से जो अमेरिका है, इनसे सुपर पावर जो जितनी सुपर पावर है, मैं उनसे ये अपील करता हूँ तो खुदारा कश्मीरियों के साथ जो जुल्म हो रहा है उस जुल्म को बंद करवाया जाए और कश्मीरियों को उनका हक है जो उनसे वादा किया गया था रायशुमारी का वो दिया जाए ताकि वो अपना फैसला कर सकें। और मैं नरेंद्र मोदी को ये बात कहना चाहता हूँ कि तुमने जो है पुलवामा के अंदर जो वाक़या करके और पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगा के आपने ये किया कि पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया। मैं वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का, मैं आर्मी चीफ हैं आसिम मुनीर साहब का और पूरी उनकी क़यादत पूरी कौम से 25 करोड़ लोगों को इस बात की मुबारकबाद पेश करता हूँ यहाँ से कि जब इंडिया ने पाकिस्तान के साथ ज्यादती की तो पाकिस्तान ने उसको वो जवाब दिया जो कि वो रहती दुनिया तक याद रखेगा। मैं आज भी ये बात कहना चाहता हूँ कि वो आज भी डे एंड नाइट पाकिस्तान के साथ शरारतबाजी कर रहा है, मकबूजा कश्मीर के अंदर नए सिरे से कत्ल गारत शुरू किया हुआ है और कश्मीरियों के ऊपर जुल्म कर रहा है। अभी रिसेंटली चंद दिन पहले की बात है कि मकबूजा कश्मीर के बहुत सारे लोगों को उसने जब उन्होंने वहाँ आर्मी भेजी, आर्मी भेजकर वहाँ उनके लोगों के ऊपर वो जुल्म कर रहे हैं। हम उस जुल्म की पुरजोर मजम्मत करते हैं। अगर आपके पास इतनी ताकत नहीं है,
آپ کے پاس ہمت نہیں ہے تو لوگوں کے ساتھ ظلم مت کرو، لوگ کشمیریوں کے ساتھ ظلم مت کرو۔ کشمیریوں کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے اس کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں۔ ہم ٹیررسٹ نریندر مودی کو یہ بات کہنا چاہتے ہیں کہ جتنا جلدی ہو سکتا ہے کشمیریوں کو ان کی آزادی جو دی جائے اور کشمیر کو خالی کر دیا جائے، ورنہ تمہیں اپنے جو ایریے ہیں وہ بچانے مشکل ہو جائیں گے۔ اور اس کے ساتھ ہی میں مقبوضہ کشمیر کی ان بیٹیوں، بہنوں اور بزرگوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں، آپ نے بڑا لمبا سفر کیا ہے، انشاءاللہ العزیز آپ کی یہ راتیں جو ہے نا وہ ختم ہونے والی ہیں اور آپ کو آزادی ملے گی۔ اللہ کی ذات آپ کے ساتھ ہے، آپ نے گھبرانا نہیں ہے، انشاءاللہ العزیز بہت جلدی کشمیر آزاد ہوگا۔ السلام علیکم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا نام راجہ مختار ہے اور میرا تعلق جو ہے نا میری پارٹی ہے وہ JKLF ہے۔ نارتھ امریکہ سے ہمیشہ کشمیر کے لیے ہم آواز بلند کرتے ہیں۔ آج یہاں آنے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ 13 اگست 1948 کو یہاں ایک قرارداد پیش کی گئی کشمیر کے حوالے سے، اور وہ قرارداد 1949 میں منظور کی، جس میں ہندوستان اور پاکستان کے سائن بھی ہیں اور فیصلہ کیا گیا کہ یہ دونوں ملک اپنی آواز وہاں سے نکالیں گے اور کشمیری کو رائے شماری کا موقع دیا جائے گا اور کشمیری ہی کشمیر کا فیصلہ کریں گے۔ یہ 77 سال سے گزرنے کے بعد آج جو کشمیر کے اندر صورتحال پیدا ہوئی ہے، لاکھوں جانیں ضائع ہوئی ہیں، کشمیری جو ہے نا وہ 1 لاکھ سے اوپر شہید ہو گئے، لوگوں کو بے گھر کر دیا گیا، عورتوں کی بے رمتی کی گئی اور 80 اور 70 ایئر کی خاتون کے ساتھ اجتماعی زیادتی کی گئی۔ کشمیر کے اندر جو ہے نا وہ انسانی حقوق کو پامال کیا گیا۔ لیکن آج اس جگہ پر میں کھڑے ہو کر آج یہ بھی مطالبہ کرنا چاہتا ہوں کہ یاسین ملک جو بے گناہ اگست 1920 کو جو ہے نا ان کو اریسٹ کیا گیا اور تہاڑ جیل میں رکھا گیا، انہیں پہلے سزائے عمر دی گئی، اب جو ہے ان کی سزا ایک ہندوستان کے کالے قانون کے تحت سزائے موت میں اس لیے بدلا جا رہا ہے کہ انہوں نے پاکستان کے ساتھ رہ کر کشمیر کی بات کی۔ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں، ہندوستان کی بڑی عدالتیں یا ہائی کورٹ جب یاسین ملک کو امریکہ اور پاکستان میں بھیجا گیا تھا تو منموہن سنگھ نے بھیجا تھا۔ آج اگر یاسین ملک کو سزائے موت ہوتی ہے تو لائے سزائے موت ان کو بھی دی جائے، جن کے کہنے پر یاسین ملک پاکستان اور امریکہ آئے تھے، ان کو بھی سزائے موت دی جائے۔ اگر ایک پالیٹکس آدمی یا پالیٹیشین اگر کوئی بات کرتا ہے تو یہ کوئی جرم نہیں ہے۔ ہمیشہ جو نا بات چیت کے ذریعے یہ مسئلے حل ہوتے ہیں، لیکن یہ الزام بے بنیاد اور بے تکا ہے۔ یہ ایک اعلیٰ قانون جو ہندوستان اپنا چہرہ ظاہر کر رہا ہے، جس سے مودی کو جو پہچانا جاتا ہے دنیا میں دہشت گرد کے نام سے، دنیا لوگوں کو جو لیڈر ہوتے ہیں ان کو اعلیٰ ظرفی سے پہچانتے ہیں، لیکن نریندر مودی کو جو ہے نا وہ دہشت گرد سے لوگ جو ہے نا وہ جانتے ہیں، مودی سے جانتے ہیں۔ لیکن اس کالے قانون کی ہم مذمت کرتے ہیں۔ اگر کالا قانون کو امپلیمنٹ کرنا ہی ہے تو ان سارے لوگوں کو سزا دیں جن کے کہنے پہ یاسین ملک صاحب پاکستان اور دنیا میں جا کر کشمیر کا مسئلہ انہوں نے اجاگر کیا تھا۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ اس قانون کا استعمال مت کیا جائے اور ان کو فی الفور رہائی دی جائے۔ جن کیسوں میں ان کو بند کیا گیا وہ سارے بے بنیاد ہیں، وہ ان سے بری ہو چکے تھے، لیکن یہ ایک ظالم حکمران ہے جس نے اپنی حکومت کے دوران یہ لبریشن فرنٹ اور کشمیری کو آواز کو دبانے کے لیے ان کی لیڈرشپ کو جیلوں میں شبیر شاہ اور مسرت عالم کو اتنے عرصے سے رکھا ہوا ہے تاکہ کشمیری دب جائے، لیکن کشمیری دبنے والے نہیں ہیں۔ کشمیری انشاءاللہ جب تک یہ کشمیری باقی ہے